अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं पाकिस्तान ओवरसीज चैनल। मैं नसीर अहमद हूँ और कैलिफोर्निया से बोल रहा हूँ। मैंने कई दफ़ा सोचा है कि सियासत पे बात ना की जाए। और भी इतने टॉपिक्स हैं, बड़े मज़े मज़े के टॉपिक्स हैं, किसी भी टॉपिक पे बात की जा सकती है, लेकिन पाकिस्तान के मौजूदा हालात जिस तरफ जा रहे हैं और जो वतन अजीज़ की सूरत हालात है, मजबूर कर देती है। लौट जाती है उधर को भी नज़र, क्या कीजिए। और इकबाल ने कहा था कि फ़िक्र फ़रदा ना करूं, महवे गमे दोष रहूं, ऐसा हो नहीं सकता। तो हुआ क्या है? हुआ कुछ ऐसे, सब लोग जानते हैं, ये कोई सीक्रेट नहीं है, एवरीबॉडी नोज इट, कि पाकिस्तान में रजीम चेंज कर दी गई। पाकिस्तान में एक हुकूमत रिमूव करके दूसरी हुकूमत को लाया गया। अच्छा, जिस हुकूमत को लाया गया उसमें पाकिस्तान के अक्सर मुल्ज़मान और मुजरिमीन उस हुकूमत में शामिल है। जिन लोगों का हर किस्म का रिकॉर्ड मौजूद है वो इस वक्त हुकूमत में है। हुकूमत किसकी है? हुकूमत नून लीग की नहीं है, हुकूमत पीडीएम प्लस की है। पहले तो पीडीएम थी, अब उसमें 4-5 जमातें और शामिल कर दी गई हैं, प्लस वो लोग जिनके सिंध हाउस में ज़मीर जगाए गए वो भी हुकूमत का हिस्सा समझे जाते हैं। इस नई तब्दीली के साथ जो ये एक मुरब्बा तैयार किया पाकिस्तान की फ़ौज ने, वो सब के सामने, ये कोई ढकी छुपी बात नहीं। अमेरिका ने पाकिस्तान को धमकियां दी। उन्होंने कहा कि अगर पाकिस्तान ने ये रजीम चेंज ना की तो पाकिस्तान का जीना मुश्किल कर देंगे, और अगर ये आपने कर दी तो हम माफ़ कर देंगे। समझ नहीं आती कि कितने परसेंट पाकिस्तानी इस चीज़ को एक्सेप्ट कर सकते हैं कि कोई दूसरा मुल्क हमें इस तरह की बदतमीज़ ज़ुबान में इस तरह की धमकियां, तकब्बर, गुरूर और रूड तरीके से दे, और हम कहें कि ठीक है सर, हम ये कर, आप जो चाहते हैं हम कर देंगे। और पाकिस्तान में अल्लाह की मर्जी के बगैर पता नहीं हिल सकता, लेकिन पाकिस्तान की सियासत में पाकिस्तान की फ़ौज के बगैर पता नहीं हिल सकता। पाकिस्तान की फ़ौज ने पीडीएम के साथ और प्लस पीडीएम ऐसे हालात पैदा किए, लोगों की खरीदो फरोख्त कराई सिंध हाउस में और हुकूमत का तख्ता उलट दिया। अच्छा, इस चेंज की वजह से इमरान खान एक सुपरस्टार बन गया। वो तो पहले ही स्टार था, वो एक सुपर डुपर हीरो बन गया। पूरा पाकिस्तान उसके पीछे चल पड़ा। इस फौज को ये भी नहीं पता था पहले शायद कि ट्रेंड्स क्या होते हैं, कि आजकल सोशल मीडिया का ज़माना है और ये ट्रेंड्स कैसे होते हैं और कैसे चलते हैं। जिस चीज़ पे वो हाथ रखता है इमरान खान, वो टॉप ट्रेंड बन जाती है। ट्विटर स्पेस पे उसने पार्टिसिपेट किया तो ट्विटर की हिस्ट्री के रिकॉर्ड टूट गए, और शायद वो रिकॉर्ड कभी भी ना टूटे। उसने जो जलसे किए, जो लोग उसके साथ आए, लोग पूरी दुनिया में उसके लिए निकल आए, और इसमें तमाम तर जिम्मेदारी हर एक ने पाकिस्तान की फौज पे डाल दी। पाकिस्तानी फौज की सोच क्या है ये समझना मुश्किल है। सुना है कि उनके पास बहुत अरेंजमेंट्स हैं, वो खुफिया एजेंसियां हैं, वो हर चीज़ की रिपोर्ट तैयार करते हैं। किसने किसको क्या रिपोर्ट किया कुछ पता नहीं, लेकिन जो सूरत हालात है उससे ऐसे लगता है कि पाकिस्तान की फ़ौज ने दो काम किए। एक तो पाकिस्तान की फ़ौज ने लोगों के दिलों से जो एस्टैब्लिशमेंट का खौफ था वो दूर कर दिया।
ان کو 2 سال سے وہ گالی گلوچ ہوئی ہے اس فوج کو، نام لے لے کے اس کے سینئر آفیسرز کو نام لے لے کے گالیاں دی ہیں. لوگوں کا خوف دور ہو گیا. اب تو لوگ سرے عام فوج کے بارے میں بات کرتے ہیں. دوسرا، انہوں نے فوج کے وقار کو مجروح کیا. یہ 2 کام ہمارے دشمن بھی آج تک نہیں کر سکے تھے. یہاں پہ لوگ باتیں کرتے ہیں، کچھ لوگوں نے مجھے پیغام بھیجے کہ یہ پاکستان کی فوج کا موجودہ آرمی چیف ہے، کہیں یہ پاکستانی فوج کے لیے گورباچوف تو نہیں ہے. ہمیں نہیں پتا، ہم تو کچھ بھی نہیں جانتے. صرف یہ میں جو بھی آپ سے شیئر کر رہا ہوں، یہ سب کچھ میں نے پاکستان کی نیوز میں دیکھا ہے. یہ پاکستان کے ریٹائرڈ ملٹری کمانڈرز جو ہیں ان کی رائے ہے، پاکستان کے ریٹائرڈ فوجی افسروں کی رائے ہے. لیکن یہ جو آرمی چیف ہے اس کا مائنڈ اور اس کا آرٹ یہ کسی کو ابھی سمجھ نہیں آیا. وہ جو ISPR کا DG ہے وہ یہ کہتا ہے کہ آرمی چیف جدھر دیکھتے ہیں فوج بھی ادھر دیکھتی ہے. آئی ہوپ کہ اس کا مطلب یہ نہیں کہ اگر آرمی چیف آنکھیں بند کر لے تو فوج بھی آنکھیں بند کر لیتی ہے. ISPR نے مصروف رکھا ہوا ہے لوگوں کو، میڈیا کو، پولیٹیشنز کو اس مسئلے میں کہ یہ جو دھمکی آئی تھی یہ ایک مداخلت تھی، یہ سازش نہیں تھی. او بھیا، مداخلت تو آپ نے تسلیم کر لیا، وہ تو ڈاکیومنٹڈ ہے مداخلت، آپ اس سے انکار بھی نہیں کر سکتے، ورنہ شاید آپ اس کا بھی کوئی بندوبست کرتے. اور جو سازش کا ذکر نہیں ہے، سازش تو مکمل ہو چکی ہے. مداخلت کا گول یہ تھا کہ رجیم چینج کی جائے، سازش اس کے بارے میں کی گئی تھی، اور سازش تو مکمل ہو چکی ہے. اور اس سازش میں پاکستان کی فوج شامل ہے. یہ ہوئی پاکستان کی فوج کی وجہ سے ہے. اب کیا کیا جائے؟ وہ کہتے ہیں کہ اب آئندہ کبھی مارشل لا نہیں لگے گا. او بھیا، اب مارشل لا لگ بھی نہیں سکتا. آپ یہ ایڈونچر نہ کرنا اب، کیونکہ اب وہ دور گزر چکا ہے. اب سوشل میڈیا کا زمانہ ہے. پہلے آپ میڈیا کو، اخبارات کو کنٹرول کر کے اپنی مرضی کی خبریں نکال لیتے تھے، خبریں چھپا لیتے تھے. اب تو ہر بندہ میڈیا ہے پاکستان میں. ہر بندے کے ہاتھ میں فون ہے جس میں کیمرہ، آڈیو ویڈیو ریکارڈنگ کی فیسلٹیز موجود ہیں. اب آپ نہیں لگا سکتے ماشاءاللہ. وہ دن گئے جب خلیل خان فاختہ اڑایا کرتے تھے. اب جو صورت حالات کی طرف پاکستان کی فوج پاکستان کو لے گئی ہے، اب اس کا کیا بنے گا؟ کچھ لوگوں کی رائے ہے کہ یہ حالات ٹھیک ہوتے نظر نہیں آ رہے. یہ حالات مزید خراب ہوں گے اور خدا نہ خواستہ خوفناک بھی ہو سکتے ہیں. اگر پورا ملک ادھر چلا گیا تو فوج کیا کرے گی؟ فوج ہمیشہ پاکستان کی عوام کو انڈر ایسٹیمیٹ کرتی ہے. فوج سمجھتی ہے کہ یہ عوام جو ہے نا، یہ طوطے ہیں، ان کو نہیں کچھ پتا. صرف انٹیلیجنٹ مائنڈ فوج کے پاس ہے. اب اگر حالات، اور یہ حالات جدھر جا رہے ہیں یہ زیادہ دور کی بات نہیں، چند مہینوں میں یہ حالات ہر ایک کے ہاتھ سے نکل سکتے ہیں. اگر خدا نہ خواستہ وہ نوبت آ گئی تو پھر پاکستان میں لا اینڈ آرڈر کون ٹھیک کرے گا؟ بہت عجیب سی بات ہے. رمضان کا مہینہ ہے، عید آنے والی ہے. آئے ہم سب مل کے اللہ کے حضور معافی مانگ کے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ پاکستان پہ اپنی رحمت نازل کرے اور پاکستان کو اپنی حفاظت میں رکھے. ناظرین، اللہ آپ کو بھی اپنی حفاظت میں رکھے. انشاءاللہ ان قریب ملاقات کریں گے.